अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन भर की अहम खबरों पर सवाल लिए मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, पाकिस्तान के दो अहम सरहदी सूबे इस वक्त शदीद दहशतगर्दी का शिकार हैं। बावजूद ख्वाहिश और उम्मीद के इन सूबों से न्यूज़ स्क्रीन्स तक बमुश्किल ही कोई अच्छी खबर सफ़र कर पाती है। गुज़श्ता रोज़ की बात करें तो हमने देखा कि केपी के इलाके बाजौड़ में सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी को खुदकुश हमले का निशाना बनाया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने मजबूत रिप्लाई दिया जिसमें 12 खवारिज मार दिए गए। अहम सिक्योरिटी फोर्सेस के 11 अहलकार भी शहीद हुए और आज ही केपी के इलाके शांगला में भी एलीट फोर्स और सीटीडी में झड़प हुई जिसमें 3 खतरनाक दहशतगर्द मारे गए। इस कार्रवाई में भी 3 पुलिस एहलकारों ने जामे शहादत नोश किया और ये सूरत हाल जो है नाज़रीन, ये इस चीज़ की मुत्तकाज़ी है कि वफाकी और केपी हुकूमत सारे इख्तलाफात भुलाकर 1 पॉइंट एजेंडे पर सर जोड़ कर बैठे, लेकिन अफसोस कि सूरत हाल इसके बिल्कुल बरअक्स है। यहाँ मामला यह है कि क्या केपी और वफाकी हुकूमतों को सूरत हाल का इदराक नहीं है। ऐसा नहीं है, अगर हम गलत कह रहे हैं, ये बात सही नहीं है, तो फिर केपी और वफाकी हुकूमतें आमने सामने क्यों हैं? कौन इस महाजराई से पहले ही परेशान थी कि अब तो केपी के हुक्मरान पार्टी यानी पीटीआई में भी मजीद महाज खुलने लगे हैं। पीटीआई के अपने अंदर बहुत सारे इख्तलाफात हैं। बहरहाल पीटीआई ने इन सारे दाखिली महाजों के साथ बानी पीटीआई से मुलाकात और इलाज मुआलजे के मामले पर हुकूमत के सामने डटकर हम देख रहे हैं कि खड़ी है, लेकिन केपी में कई मकामात पर धरने दिए जा रहे हैं जिस पर पेशावर हाई कोर्ट ने भी सूरत हाल का नोटिस ले लिया है। सड़कों की बंदिश से मुतालिक दरखास्त की समाअत हुई जिसमें जस्टिस एजाज अनवर ने कमेंट्स दिए कि आज चौथा रोज है, सड़कें बंद हैं, सूबे के अवाम शदीद परेशान हैं, लोग जान से जा रहे हैं। रूलिंग पार्टी जो है अपने ही सूबे के लोगों को तकलीफ दे रही है, ये अदालत ने कहा है नाज़रीन, और अदालत ने ये हुक्म भी दिया है कि आज ही सड़कें गए, जिसके बाद सड़कें खुलना शुरू हो गई हैं, लेकिन सियासी तनाव अभी भी बाकी है। ये तनाव कुछ घटता कुछ कम होता दिखाई देगा, इसके लिए कहीं कोई एफर्ट्स हो रही हैं? ये सारे सवालात, ये सारी सिचुएशन, इस पर हम बात करेंगे। पीटीआई के सीनियर रहनुमा अहमद अवैस साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या ये सिचुएशन डिफ्यूज हो सकती है और कौन है जो इस आग पर अभी तेल डाल रहा है कि ये आग जो है ये बढ़ती चली जा रही है, भड़कती चली जा रही है। अहमद अवैस साहब, बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम निकाला। सर, कल अभी मैंने तस्करा भी किया, बाजौड़ में शहादतें हुई और आज हमने देखा कि शांगला में शहादतें हुई हैं। आपको नहीं लगता कि वज़ीर आला केपी जो हैं इनको इस वक्त केपी ही में होना चाहिए था? देखिए, ये शहादतें तो नहीं होनी चाहिए, या वहाँ पे जो एक कॉन्फ्लिक्ट की सूरत हाल, टेररिज्म का जो एक्टिविटी वहाँ पे चल रही है, खतरनाक है, इसमें कोई शक नहीं है। और ये दोनों सूबों को बहुत, मैं तो समझता हूँ कि जैसे ये दोनों सूबों में आग लगी हुई है और बहुत एहतियात और हर कदम फूंक फूंक के चलने के लिए हर पॉलिसी एहतियात से अडॉप्ट करनी चाहिए। लेकिन ये इस बात का अदराक अगर आप कहिए ना कि वहाँ की हुकूमत जो है वो ज़रा इमोशनल है, तो हुकूमत को भी इदराक नहीं है। हुकूमत ने भी कोई ऐसा स्टेप नहीं लिया जहाँ पे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग एटीट्यूड हो। हुकूमत ने हर वो काम किया है कि जहाँ से वो एक आपस में डिफरेंसेस को और हवा दी जाए, उनको बढ़ा दिया जाए। मसलन मैं आपको मिसाल देता हूँ कि एक कहावत है कि वंस यू आर इन द गवर्नमेंट यू हैव टू शो मैग्नेनिमिटी। सारी दुनिया का ये एक असूल है कि जब हुकूमत में आप होते हैं तो आपके पास क्योंकि वसाइल, ताकत होती है, तो आपको ज्यादा मैग्नेनिमिटी दिखानी चाहिए होती, खुला दिल, खुले ज़हन के साथ। और जब आप ऑपोजिशन में हो तो वहां पे I'm really sorry, मैं इस पे आती हूँ। हुकूमत क्या कर रही है, आपके साथ क्या ज्यादती हो रही है, आप क्या समझते हैं, ये सारी बात हम करेंगे। मेरा सवाल अभी जो आपसे है, मैं चाहूंगी कि प्लीज अगर टू द पॉइंट आप इसका जवाब दे दें। वजीर आला केपी को इस वक्त कहाँ होना चाहिए था? सर, ये मेरा आपसे सवाल है, फिर आगे चले जाते हैं ना और बातें कर लेते हैं। तो वो कहाँ, नहीं मुझे लेटेस्ट बताइए, वो है कहाँ पे? इस्लामाबाद में। इस्लामाबाद किसी काम से आए होंगे ना? किस काम से सर? धरने के लिए? नहीं, इस्लामाबाद में धरना तो क्या होगा वहां पे, लेकिन केपी हाउस के सामने बैठे हुए थे ना, जो केपी हाउस के सामने से आप मनाजिर भी देख रहे होंगे, जो मीडिया टॉक्स वहां पर हो रही हैं वो भी आप देख रहे होंगे, लेकिन जो पेशावर में हो रहा है, जो केपी में हो रहा है, सर वो भी मैंने आपके सामने रख दिया ना। आप एक पाकिस्तानी होने के नाते चले मुझे इसका जवाब दे दें, एक सीनियर सियासतदान होने के नाते, पार्टी से बालातर होकर मुझे इसका जवाब दे दें कि वजीर आला केपी को इस वक्त कहाँ होना चाहिए। बात यह है कि जहां वहां पे जिस किस्म की एक्टिविटी हो रही है वो तो सिक्योरिटी फोर्सेस को संभालने वाली बात है। वो ये वहां पे हो या वहां पे ना हो, ये कोई सिविल डिस्प्यूट तो है नहीं है, ना सिविल की कोई प्रोजेक्ट या पॉलिसी मेकिंग का काम है। ये तो काम एंटायरली ऐसा है जहां पे
انٹروڈرز جو ہیں وہ بارڈر کراس کر کے آ رہے ہیں اور یہاں پہ اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹی اور یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹی میں ملوث ہو رہے ہیں. جیسے آپ نے بتایا کہ خودکش حملہ بھی ہوا اور ایک جگہ کے اوپر بھی انہوں نے اٹیک کیا اور اس طرح سے کل بھی اور آج بھی سر ہوئی اور ان کے بھی لوگ. تو احمد اویس صاحب آپ یہ نہیں سمجھتے ہیں بہت سارے لوگوں کی طرح, بہت سارے ناقدین کی طرح, چلے اس طرح سے کہہ لیتے ہیں کہ جو کے پی ہے اس کو ایک پارٹ ٹائم نہیں بلکہ ایک فل ٹائم وزیر اعلیٰ کی ضرورت ہے, اور ناقدین یہ بھی کہتے ہیں کہ احتجاجی سیاست جو ہے وہ جنید اکبر کے حوالے کر دی جانی چاہیے, انہیں کے میں پی ٹی آئی کے صدر کیا جانا چاہیے, کچھ معاملات ان کے سپرد کر دینے چاہیے. یہ معاملات بھی تو اٹھ رہے ہیں, کچھ اس میں سوچا جا رہا ہے پارٹی کی طرف سے اتنی زیادہ تنقید کے بعد سر؟ دیکھیے میں آپ کو پہلے بات بتاؤں, دیکھیے بات یہ ہے, یہ بڑی سطحی انداز کا سوچ ہے. جیسے آپ نے ذکر کیا نا کہ وہ وہاں پہ ہیں, ہونا چاہیے کہ باہر ہونا چاہیے کہ اندر ہونا چاہیے. بات اس بڑی پالیسی میکنگ کے اوپر ہے کہ یہ ایکٹیویٹی ہوئی کیوں. میں تو بارہا کئی مہینوں سے یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ روٹ کاز کی طرف جائیں کہ یہ کے پی کے اندر اور بلوچستان کے اندر افغانستان کی طرف سے جو انڈین سپانسرڈ جو وہاں پہ اٹیک ہوتے ہیں یہ کیوں شروع ہو گئے, یہ کیوں انڈیا کو موقع ملا کہ افغانستان کے نزدیک آنے کا. افغانستان کے تو وہ قریب نہیں تھا, ہم تھے قریب. یہ اس کوز کو پکڑنے کی کوشش کریں, اور جب آپ ایک مرض کی تشخیص صحیح کر لیتے ہیں تو پھر اس کا علاج بھی نہیں کراتے ہیں. لیکن ہم تیار نہیں ہیں خود دانستہ طور کے اوپر کہ یہ مرض کی جو اصل روٹ کاز ہے وہ ہے کیا, اور اگر یہ سمجھ آ جائے, اور سمجھ تو ہے, دانستہ طور پہ ہم بولے بن جائیں اور ہم کہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہے, اور ہم ان سائڈ باتوں چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر جن کا تعلق نہیں ہے یہ وہاں پہ ہوں گے تو کوئی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی رک جائے گی؟ نہیں رکے گی اس وقت ہم ہماری پالیسی جہاں ہم نے مڈل ایسٹ میں ہم نے ایک اچھی ہماری فارن پالیسی رہی, وہاں پہ یہاں افغانستان کے ساتھ ہماری پالیسی میں بہت بڑا ایک لیپس آیا کہ انڈیا کو آپ نے چانس دے دیا کہ وہ ان کے ساتھ جا کے مل جائے, اور انڈیا ہم سے مار کھایا ہوا ہے. اب وہ ڈائریکٹ ہم سے حملہ نہیں کرے گا, یہ ہم سے لڑائی نہیں لڑے گا, وہ ان دونوں صوبوں کی طرف سے ہمیں ڈسٹرب کرے گا, اور کر رہا ہے, اور یہ سب سے خطرناک ہے. اس کے متعلق ہمیں بیٹھ کے کوئی اسٹریٹجی نکالنی چاہیے اس کو ختم کرنے کے لیے. کون بیٹھے گا, کب بیٹھے گا, کہاں بیٹھے گا, یہ فرما دیجئے نا. کس نے بیٹھنا ہے, کس کے ساتھ بیٹھنا ہے, کیا بات کرنی ہے, کب کرنی ہے؟ یہ دیکھیں نا, یہی تو میں کہہ رہا ہوں, یہ تو حکومت کو سوچنا چاہیے تھا کہ آپ دیکھیں یہ کام جیسے ہوتے ہیں. میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں. تو سر کے پی میں کس کی حکومت ہے؟ یہاں حکومت کو سوچنا چاہیے, وفاقی حکومت کو سوچنا چاہیے. کے پی میں کس کی حکومت ہے سر؟ کے پی میں تو آپ کی حکومت ہے نا. آپ چلے ایک قدم آگے بڑھا دیں اپنے لوگوں کے لیے. آپ کیوں قدم آگے نہیں بڑھاتے؟ آپ لوگوں نے ساری سڑکیں بلاک کی ہوئی ہیں, عوام کو پریشان کر رکھا ہے, سوشل میڈیا آپ اٹھا کر دیکھ لیجئے. سر ہمارا کیا قصور ہے, ہمیں بتا دینا. ہمارا کیا قصور ہے کہ ہماری فیملیز, ہمارے بچے جو ہیں وہ سڑکوں پر رلتے رہیں بقول آپ کے کہ پاکستان کی عوام نے آپ کے حق میں ووٹ دیا, اس کو تسلیم کیا گیا, نہیں تسلیم کیا گیا, اس میں عوام کا کیا قصور ہے؟ سر مجھے بتا دیں کہ جن کو آپ نے سڑکوں پر یرغمال کر رکھا ہے, کیا قصور ہے؟ ایک شخص, ابھی میں آج فوٹیج دیکھ رہی تھی, احمد صاحب ریکویسٹ سن لینا. آج میں ایک فوٹیج دیکھ رہی تھی ایکس پر, آپ کی نظر سے بھی گزری ہوگی. ایک شخص ہاکی لے کر گاڑیوں کے آگے, ٹرکوں کے آگے سب کو محصور کیے ہوئے, ان کو ایک ایسی یرغمال کسی اس نے سچویشن کریٹ کی ہوئی تھی, اور وہ ہاکی لے کے آگے کھڑا ہے کہ میں سڑک کسی کو کراس نہیں کرنے دوں گا. سر کیا قصور ہے ہمارا, عوام کا کیا قصور ہے, ہمیں یہ بتا دیں. بولیے, تو مجھے یہ بتائیے کہ عوام کا کیا قصور ہے کہ آپ نے کانسٹیٹیوشن کو بالائے طاق رکھ کے, کانسٹیٹیوشن تو کہتا ہے کہ sovereignty lies with Allah to be exercised by the people of Pakistan through its chosen representatives. اب چوزن نمائندگان جو تھے, منتخب نمائندگان کی جگہ غیر منتخب نمائندگان کو سر اس میں عوام کا کیا قصور ہے؟ سر اس میں عوام کا کیا قصور ہے احمد اویس صاحب؟ اور جھوٹے عہد دلوا دیے. سر ہمارا کیا قصور ہے؟ سر میں تو ریکویسٹ کر رہی ہوں, جو بچے آج گاڑیوں میں پھنسے رہے, کل سے پھنسے رہے, جو عورتیں پھنسی رہی, جو بزرگ پھنسے رہے, جو لوگ ایمبولینسز میں تھے, سر ان کا کیا قصور ہے؟ سر یہ اچھا چلیں احمد صاحب, یہ پالیسی کون بنا رہا ہے؟ یہ کس کا فیصلہ تھا کہ لوگوں کو سڑکوں پر اس طرح سے روک دیا جائے, سڑکیں بلاک کر دی جائیں؟ کچھ اور آپشن سر اس پہ تو غور فرما سکتے ہیں نا آپ لوگ, کچھ اور بھی کر سکتے ہیں. یہ سڑکیں بلاک کرنے سے, میری بات سنیں, آپ اگر دونوں کے جرائم کا یا ان کانسٹیٹیوشنل ایکٹ کا موازنہ کرنے لگیں تو ایک ایسا شخص
جو ان الیکٹڈ ہو وہ ایک گروپ بنا کے اور سارے ان الیکٹڈ بندوں کا گروپ کو حکومت پہ پارلیمنٹ میں قابض ہو جائے طاقت کے زور کے اوپر اور پیچھے اس کے اسٹیبلشمنٹ کا زور استعمال کرے اور اس کی جگہ پہ لوگ احتجاج کرنے کی سڑکوں پہ آ بیٹھے تو کون بڑا مجرم ہوا؟ مجرم تو جس کو حکومت کا حق نہیں ہے وہ حکومت کر رہا ہے. سر میں اس چیز سے اعتراض نہیں کر رہی کہ آپ سر میری بات سن لیں نا احمد صاحب, میری عرض سن لیں. میں تو اس چیز پہ اعتراض ہی نہیں کر رہی کہ آپ مجرم کس کو ٹھہرا رہے ہیں, میں تو کہہ رہی ہوں کہ عوام کو کیوں آپ مظلوم بنا رہے ہیں, ان کے اوپر آپ کیوں ظلم کر رہے ہیں, کوئی اسٹریٹجی بنائے نا. یہی تو میں عرض کر رہی ہوں کہ وزیر اعلیٰ وہاں جا کر بیٹھے. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ کے پی ہاؤس کے سامنے آتے ہیں یا دھرنا دے کے بیٹھ جاتے ہیں, سڑکیں جو ہیں وہ آپ بلاک کروا دیتے ہیں, لوگوں کو آپ کس چیز کی آپ سزا دے رہے ہیں؟ یہی بات کر رہا ہوں, دیکھیے اس کو بھی سنیے نا جو میں کہہ رہا ہوں. جی سر, کہ عوام کو کس بات کی سزا آپ دے رہے ہیں کہ آپ نے ان کے اوپر ایک ایسی حکومت کو مسلط کر دیا ہے جن کو حق حکومت ہی نہیں ہے. تو سر پہلے سے سزا یافتہ کو آپ اور سزا دیتے ہیں احمد صاحب. دیکھیں نا اب پہلے سے پسے وہ ان کو بقول آپ کے کہ اگر یہ ظلم ہوا ہے عوام کے ساتھ تو آپ ڈبل تو نہ کریں نا اس کو. اب اگر ظلم ہوا ہے بقول آپ کے آپ تو ظلم تو سر جائیے نا حکومت کے ساتھ بیٹھیے نا, معاملات کیجیے نا. پچھلے دنوں میٹنگز ہوئی ہیں نا آپ کی خیبر میں, ادھر کے پی میں ہوئی ہیں نا آپ کی میٹنگز. آپ 26ویں ترمیم کو سامنے رکھیں, 27ویں ترمیم کو سامنے رکھیں تو نہ آئین کی وہ شکل رہی نہ. تو سر اس وقت بھی آپ لوگوں نے اس طرح سے احتجاج ہی نہیں کیا جب یہ ترامیم ہو رہی تھی, جب یہ ترامیم ہو رہی تھی تو آپ نے اس طرح سے احتجاج ہی نہیں کیا جس طرح سے آپ سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا. ابھی اتنا بڑا میڈیکل والا معاملہ سر یہ میں نے تو نہیں آپ کو بتانا کہ آپ کیا کرتے. احمد صاحب میں نے تو نہیں آپ کو بتانا آپ کیا کرتے, میں تو صرف یہ ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ جو ابھی آپ کر رہے ہیں اس کی کوئی لاجک دے دیجئے. اتنے لوگ آپ کو سن رہے ہیں, اس کی کوئی لاجک دے دیجئے جو سڑکیں آپ بند کر رہے ہیں. ایک بات شروع کی ہے تو سنیے. دیکھیے آپ کہتے ہیں کہ جی جب پارلیمنٹ میں آپ نے غیر آئینی طریقے سے کہ وہ ریزرو سیٹس جو پی ٹی آئی کی ہونی تھیں وہ جا کے پی ٹی آئی کی جگہ مخالف پارٹیوں کو آپ نے دے کے ان کے 2/3 بنائی کہ اپنی مرضی کا تبدیلی کر لیں, آئین کا حلیہ بگاڑ دیں, اور بگڑ گیا. اب اس حالت کے اندر آپ کہیں کہ جی اب یہ بڑے صبر و تحمل کا ثبوت بھی دیں اور یہ کچھ بھی نہ کریں. اتنا بڑا غیر آئینی کام ہو گیا, اس کو ہم ڈائجسٹ. احمد صاحب I'm really sorry, وقت میرے پاس کم ہو گیا. میں صرف یہ گزارش کر رہی تھی, بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا, میں صرف یہ گزارش کر رہی تھی کہ آپ کے پاس دیگر فارمز موجود ہیں, آپ کے پاس اسمبلیاں موجود ہیں, آپ کے پاس سینٹ کا پلیٹ فارم موجود ہے, آپ کے پاس دیگر پلیٹ فارمز موجود ہیں, آپ میٹنگز کر سکتے ہیں, آپ معاملات طے کر سکتے ہیں. ابھی کے پی میں بھی ہم نے میٹنگز ہوتی بھی دیکھی, وہاں پر یہ مدعے اٹھائیں نا. وزیر اعظم سے جب آپ کے سی ایم ملتے ہیں وہاں پر یہ مدعا اٹھائیں, جب آپ کے لوگ ملتے ہیں وہاں پر اٹھائیں. عوام کے اوپر پلیز مزید یہ ظلم جو ہے یہ نہ کریں. میں تو اس کو ظلم ہی کہوں گی کیونکہ ہم نے بہت ساری ایمبولینسز پسی ہوئی دیکھی ہیں, بہت سارے بچے, بہت سارے خواتین, بہت سارے بزرگوں کو سڑکوں پر رلتے ہوئے دیکھا ہے. تو آپ جو فرماتے ہیں کہ جی عوام کے ساتھ ظلم ہوا, ان کا مینڈیٹ چھینا گیا, تو یہ ظلم تو بھی آپ بھی فرما رہے ہیں, تو نہ کریں, خدا را عوام پہ رحم کریں. لیکن بہت شکریہ احمد اویس صاحب, آپ نے وقت نکالا. ناظرین پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں. ویلکم بیک. ناظرین پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں موجودہ سیاسی بحران کے دوسرے فریق کے کردار پر. آج وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کی اور اس میں پی ٹی آئی کی جانب سے جو اہم سوال تھے, بہت سارے جو ہمارے صحافی تھے ان کی جانب سے وہ سوال پوچھے گئے اور انہوں نے ان کے جوابات بھی دیے. میڈیا میں باخبر ذرائع سے رپورٹ ہوا ہے کہ پی ٹی آئی نے علیمہ خان سے مشاورت کے بعد ابتدائی طور پر بانی پی ٹی آئی کے بھانجے قاسم زمان کو بطور خاندانی نمائندہ نامزد کیا تھا, جس پر حکومت نے بھی اتفاق کر لیا تھا. لیکن بعد ازاں علیمہ خان نے یہ نام واپس لے کر ڈاکٹر نوشیروان برقی کا نام دیا اور اسی سے بات جو ہے وہ بگڑ گئی. تاہم یہ سوال اپنی جگہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اطمینان اور تسلی کی ذمہ داری بہرحال حکومت کی تھی جو وہ نہیں کرا سکی. اب سچویشن مزید خراب ہوتی چلی گئی. لیکن اس کرنے سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ سابق وزیر اعلیٰ کے پی جو ہیں علی امین گنڈا پور, انہوں نے جی ٹی وی سے خصوصی گفتگو کی ہے. ہمارے نمائندے ہیں کوہاٹی صاحب, وہ وہاں پر پہنچے, جہاں لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ان سے ان کی ملاقات ہوئی, انہوں نے کیا گفتگو کی. پہلے آپ کو وہ دکھاتے ہیں, پھر دو انتہائی اہم شخصیات ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں تشریف رکھتی ہیں, ان سے گفتگو کریں گے. کیا گفتگو ہوئی علی امین گنڈا پور سے کوہاٹی صاحب کی, یہ تو آپ نے سنا. لیکن یہاں معمہ یہ ہے ناظرین کہ کیا کے پی اور وفاقی حکومتوں کو دہشت گردی کے حوالے سے جو تشویشناک صورتحال ہے اس کا ادراک نہیں ہے؟
अगर ऐसा नहीं तो फिर केपी और वफाकी हुकूमतें आमने सामने क्यों हैं? कौम इस महाजराई से पहले ही परेशान थी कि अब तो केपी की हुक्मरान पार्टी यानी पीटीआई में भी महाज खुलने लगे हैं। बहरहाल पीटीआई ने इन बहुत सारे दाखिली महाजों के साथ बानी पीटीआई से मुलाकात और इलाज मुआलजे के मामले पर हुकूमत के सामने इस वक्त पीटीआई मौजूद है। केपी में कई मकामात पर हमने देखा कि धरने दिए जा रहे हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने भी ज़ाहिर सूरत-ए-हाल का नोटिस दिया, लेकिन यहाँ सवाल ये है कि हुकूमत बानी पीटीआई से 10-15 मिनट की मुलाकात करवा दे, ये जो सारा बहरान है इसके गुब्बारे से हवा निकाल दे। क्यों हुकूमत ये नहीं कर रही है, ये जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जी मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर नासिर भट्ट साहब स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं। बहुत शुक्रिया नासिर भट्ट साहब आपकी आमद के लिए। और जी हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्जियाकार असदुल्ला खान, जिन्होंने सबसे पहले बानी पीटीआई की सेहत से मुतालिक खबर ब्रेक की थी और पाकिस्तान की सियासत में इनफैक्ट पूरे पाकिस्तान में एक भौचाल जो है वो बपा कर दिया था। आई होप स्टूडियो में हमारे कोई ऐसा भौचाल नहीं आने वाला। असद साहब अलबत्ता आ चुके हैं, बहुत शुक्रिया असद ज्वाइन करने के लिए। मेरे ख्याल में असद पहले आप ही की तरफ आ जाते हैं नासिर साहब की इजाज़त से। बहुत बाखबर आप सहाफ़ी हैं, बड़ी बड़ी खबरें आप ब्रेक करते हैं, व्लॉग भी हम आपके देख रहे होते हैं। कैसी खबर ब्रेक करते हैं? हाँ, मैं यही जानना चाह रही हूँ। आज बुशरा बीबी की उनकी फैमिली से मुलाकात हुई और पहले बुशरा बीबी की इमरान खान साहब से असद साहब मुलाकात हुई। कोई सुनगुन है आपके पास? सेहत कैसी है बानी की? देखिए, मेरी मालूमात के मुताबिक तो इमरान खान साहब की आंख की जो सेहत है उसमें बेहतरी है, यानी वो बेहतरी की तरफ गामजन है। अच्छा, इस इंजेक्शन के बाद? जी, इंजेक्शन के बाद। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि इमरान खान साहब की आंख के मामले में लापरवाही का मुजाहरा किया गया। जब पहली मरतबा उनकी आंख में सुर्खी जाहिर हुई थी तभी उनके तमाम टेस्ट होने चाहिए थे। ये कब हुई थी? ये अगस्त में पहली मरतबा जब ये अगस्त 2025 में। अच्छा, फिर ये सवाल सॉरी क्योंकि महीनों का जिक्र हो रहा है ना, तो लोग कहते हैं कि जब उनकी सिस्टर उनसे मिली दिसंबर में और जब वो जेल से बाहर आई उनसे मिलके अडियाला से, तो उन्होंने आके कहा कि उनकी सेहत तो बिल्कुल सही है। जी, मैं इसमें अर्ज करता हूँ ना, देखें पहले उनकी ये बीमारी की अलामात बिल्कुल मामूली सी थी। उन्होंने सुर्खी थी, मामूली सा कोई दबाव होगा आंख में, लेकिन उसका ट्रीटमेंट जो है वो ड्रॉप्स के जरिए होता रहा। फिर ये अक्टूबर के बाद जो है ये बढ़ना शुरू हुआ। अब उनकी बहन ये कहती हैं कि 20 मिनट की मुलाकात थी, उसमें और बहुत सारे मामलात पे गुफ्तगू हुई, लेकिन आंख के मामले पर उनसे बात नहीं हुई, ये डॉक्टर उस्मा ने कहा। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि इससे पहले वो अपनी आंख का जिक्र कर चुके हैं कि वो दबाव का शिकार है। लेकिन ये दिसंबर के बाद ये बढ़ना शुरू हुआ और मैं अपनी खबर में भी बता चुका हूं कि जब ये जनवरी के पहले हफ्ते में स्वेयर हो गया तो फिर उस वक्त जो है वो 16 जनवरी को पहली मरतबा डॉक्टर्स की एक टीम भेजी गई इमरान खान का मुआयना करने के लिए। वहां जाके उन्होंने बताया कि भाई इसके लिए तो मशीनें दरकार होंगी चेक करने के लिए, इस तरह से चेक नहीं किया जा सकता। फिर 2 मशीनें जो है वो 19 जनवरी को मूव की गई वहां पर, उनके जरिए डायग्नोज किया गया और उसके लिए ट्रीटमेंट डिसाइड करने के लिए फिर 21 को तीसरा विजिट हुआ, जहां पर यह डिसाइड हुआ कि ये जो ट्रीटमेंट है ये हॉस्पिटल ले जाना पड़ेगा, यहाँ नहीं हो सकता, और उसके लिए फिर 24 को उनको हॉस्पिटल लाया गया। तो ये इसकी टाइमलाइन है। लेकिन ये जो बीच में खबरें आती रही कि इमरान खान साहब की बीमारी मुस्तकिल तौर पर चली गई है, मैंने उस वक्त भी कहा था ये गलत बात है। इमरान खान की बीमारी क्योरेबल है, ट्रीटेबल है, इसको काफी बेहतर किया जा सकता है। 6/6 तो शायद मेरी भी नहीं है, ऐनक के साथ भी, ग्लासेस के साथ भी 6/6 नहीं है, उम्र का भी वो है। लेकिन ये है कि उनको वो बेहतरी की तरफ आ सकते हैं और इस वक्त बेहतरी की तरफ या नहीं है? मेरे ख्याल में वो बेहतरी की तरफ है। अभी मीटिंग्स हुई है उसमें बुशरा बीबी ने इत्मीनान का इजहार किया क्योंकि उनकी फैमिली से भी मुलाकात हुई, तो फैमिली जरा ऐसे भी कुछ चीजें बाहर आई होंगी कि अब इमरान खान साहब बानी जो है वो मुतमईन है। देखिए, जो हमें पता चला है वो तो ये है कि इमरान खान साहब ने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि उनके पर्सनल डॉक्टर को उनसे मिलवाया जाए, और मेरा ख्याल है ये बिल्कुल सही मुतालबा है। किसी भी शख्स को ये राइट हासिल है और इस लेवल के लीडर को कि वो अपने मर्जी के डॉक्टर को मिल सके। ये बहस, ये जिद मेरा ख्याल है जहां से भी हो रही है वो गलत हो रही है। ये मसला 2 मिनट में हल हो सकता है। आप तो कह रहे हैं ना कि वो तो बॉदर ही नहीं करते मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, लेकिन जो लोग बॉदर्ड हैं इस बारे में, ये देखिए, एक तो इन्होंने कहा कि उनकी आंख के बारे में एग्जेजरेशन की गई, भट्ट साहब ने भी कहा। देखिए, कल जो मेडिकल रिपोर्ट पिम्स ने जारी किया ना, उसमें कहा गया है कि इमरान खान की आंख 6/36 से इंप्रूव होकर 6/24 हो गई है। अब सलमान सफदर में देखिए ना, सलमान सफदर ने क्या कहा? सलमान सफदर ने कहा कि इमरान खान ये कहते हैं कि उनको पिम्स के डॉक्टर्स ने बताया कि 85% दिखाई नहीं दे रहा। अब ये 6/36 कितना होता है? 6/6 नॉर्मल होता है, तो 6/36 भी ऑलमोस्ट 80% ही बनता है। और ये खुद कल पिम्स की अपनी रिपोर्ट बता रही है कि 6/36 था, इंप्रूव होकर 6/24 हो गया है, और 6/24 भी तकरीबन 50% के करीब ही बनता है। मेरी एक डॉक्टर से बात हुई, उन्होंने कहा कि अभी भी 50% है। तो डॉक्टर आपको मिलते हैं ना, 6/24 तो सलमान जो सुप्रीम कोर्ट में रिपोर्ट जमा है, उन्होंने कहा जी 30% सिर्फ इसमें कमी है, 70% गिलासेस के साथ। अब वो गिलासेस के साथ जो है वो 6/9 हुआ है। मैं खुद आई साइट के लेंसेज लगाती हूँ, अगर मैं उतार दूं ना
तो मेरी शायद फिर इमरान खान से बुरी सूरत हाल है। देखें आपका, तो मुझे यही तो मैं कहना चाहता हूँ ना, देखें आपकी और आसमा आपकी और मेरी आंख का जो बीनाई का मसला है वो किसी संगीन बीमारी की वजह से नहीं है। उनका मसला यह है कि उनकी आंख के अंदर एक लोथड़ा पैदा हुआ, क्लॉट हुआ, उसकी अंडरलाइन कॉजेज हो सकती हैं, अगर इंजेक्शन लग जाता तो वो क्लॉट जो है वो निकल सकता था। और उसमें देखें वेन में ब्लॉकेज, और उसके बाद फिर जो वेन है ना वो ब्लॉकेज तो वेन में है, ब्लॉकेज और भी बहुत सारी 74 ईयर ओल्ड बंदे की ये चीजें प्रॉब्लम होती है। सब सुन लेना, मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। पिछले दिनों हमने सुना था कि बहुत सारे मामलात के अंदर जो ब्लॉकेज है वो ब्लॉकेज हटने जा रहा है, कहीं ना कहीं एनआरओ की बातें हो रही थी, लेकिन आपने कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से जो है वो सारे मामलात से लाइल में, तो फिर कौन सा है? नहीं, मेरा ये मकसद कहने का कि उनका ये कंसर्न नहीं है ये क्या खा रहा है, ये क्या पी रहा है, इसको एसी लगा के नहीं, उनके लिए ये नहीं है। ये मैं इनकी इसके एग्जांपल दे। अच्छा, मियां नवाज शरीफ वो है, जब ये गिरा ना, मैं बताता हूँ, याद है 18 का इलेक्शन था तो ये गिर गया किसी पता नहीं उस कैंपेन में, तो मियां नवाज शरीफ अपनी कैंपेन एक दिन बंद करके हॉस्पिटल देखने गए। चले अभी वो क्या करेंगे जब उनकी आंख के बारे में ये फर्क है, कुछ क्यों नहीं किया, ये मैं जरूर आपसे जानूंगी। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं। असद साहब हमारे साथ मौजूद है, नासिर भट्ट साहब तशरीफ रखते हैं, आपने कहीं नहीं जाना, ब्रेक के बाद बनता है। वेलकम बैक जी। बात हो रही है बानी पीटीआई के सेहत के हवाले से, कुछ मामलात के हवाले से जिसके बारे में इत्तलात थी, खबरें थी कि हुकूमत और पीटीआई के दरमियान तकरीबन तय पा चुके हैं, लेकिन फिर हमने देखा कि एकदम से सिचुएशन जो है उसने पलटा खाया। इस पर बात करने के लिए असदुल्ला खान साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं। नासिर भट्ट साहब मौजूद हैं जी, मुस्लिम लीग नून की तर्जुमानी के लिए सीनियर रहनुमा भी हैं, सीनियर सियासतदान भी हैं। नासिर साहब, एक बार फिर से आपसे इजाज़त लेके मैं पहले असद साहब की तरफ जाना चाह रही हूँ। असद साहब, मुझे बता दीजिएगा कि अभी तक ये समझ में नहीं आ रहा था, आप दोनों के ख्यालात बड़े मिलते हैं। नहीं, हम तो सच्चाई, हम दोनों सहाफ़ी हैं ना, और हम दोनों न्यूट्रल हैं, हम तो फिर न्यूट्रल होंगे, सच्चाई चलो ये तो वो लोग देख के बताएंगे आप न्यूट्रल हैं दोनों, अच्छी बात है। मैं आपको इसका जवाब देता हूं। मैंने तो रिपोर्ट की बट बात की है, मैंने तो आप एक पेज पे हो, आप कहीं एक पेज पे हो तो वो ठीक है, मैं और असद एक सहाफ़ी होके एक पेज पे हो जाए, मैंने कहा आप यकजा एक ही आवाज बोलें। अपने एक पेज पे होने को आप फखरिया बयान करते हैं, हमसे आप कहते हैं मुझे तो अच्छी बात है, मुझे क्रॉस क्वेश्चन, और हम इस पे बिल्कुल शर्मिंदा नहीं है। जैसे आप लोग फखरिया ऐलान करते हैं, मैं भी अपने शो में फखरिया ऐलान करी हूं, मैं और असद एक पेज में। तो अच्छी बात है, आपके सहाफियों को बिल्कुल एक पेज पे होना चाहिए, लेकिन न्यूट्रल पर कुछ सहाफियों को आप उठा भी लेते हैं अगर वो एक पेज पर होने की कोशिश करते हैं। नहीं तो वो फिर याद करें जिनको गोलियां मारी। नहीं, मैंने वो गोलियां मारने वालों को तो नहीं, मैं तो अभी बेचारे, वो किसकी हुकूमत थी? अभी तो आपकी हुकूमत नहीं, तो हमने तो किसी को गोली नहीं मारी। नहीं, गोली मारने की बात नहीं करी, मैं उठाने की बात। तो मैं तो उठाना डी चौक पे वैसे आप पे इल्जाम लगता है कि आपने बहुत वो जो गने लेके आए थे, जो गने लेके आए थे उन्होंने मारी, आपने हाथ में देखा वो लोग। अच्छा, गनों की बात तो कल भी हुई जी कि यहाँ पर केपी हाउस के सामने जो सियासतदानों के साथ उनके गनमैन आए थे, उन्होंने फायरिंग की। मैंने तो कल सवाल किया, आपके ये एक दोस्त हमारे साथ मौजूद थे, मैंने उनसे पूछा कि यहाँ तो पटाखे की भी आवाज नहीं आई, तो वो जो FIR में आई है, हमने मैं रहता हूँ मिनिस्टर क्लेम में आई है आवाजें, सिर्फ और सिर्फ नून लीग वालों को वो आवाजें सुनाई देती हैं। आपको पता है फिर पुलिस, मैं आप बताऊं, फिर पुलिस आई, अच्छा, उन्होंने उनको उठा के अंदर भेजा, एक साइड खुली उठाने वाला काम वैसे आप अच्छा करते हैं। नहीं, अंदर चले जाते हैं ना KPK में। अच्छा, धरना किधर दिया है? KPK में चले जाते हैं, नाश्ते वगैरह करके बैठते हैं, फिर अंदर चले जाते हैं। अच्छा, आप उनके खाने पीने पे, नाश्ते पे बड़े ये तरह से ब्रेक में और ऐसा जो बात कर रहे थे ना, खाने पीने वाली नवाज शरीफ के जो इतने बड़े बड़े, नहीं वो तो आज TV पे आया है, आप देखें कितनी अच्छी बात आपने की। अच्छा, आपने दोबारा उन्हीं से गुफ्तगू आप करें बात, मैंने कहा सुप्रीम कोर्ट में जो रिपोर्ट जमा हुई है उसी पे बात कर लें। अच्छा, मैं आपसे कहना चाहती थी, घुमाना बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, मैंने आपसे इजाजत लेने के लिए बात की कि मैं असद साहब से बात कर लूं, इजाजत मैंने तभी कोई बात ही नहीं की। अभी आपने, चलिए आप अपनी बारी पे कर लीजिएगा, मजीद बात जो आप करना चाहें। मैं असद साहब आपसे ये पूछना चाह रही हूँ कि मुझे ये बता दें कि कहा जा रहा है कि इसमें जो भी सिचुएशन बिगड़ी है, इसमें सिर्फ हुकूमत की गलती नहीं है, सारा कुछ हुकूमत पर डाल देना सही नहीं है। आज अभी जो गंडापुर साहब का हमने बयान चलाया, जो बातें अलीमा खान साहिबा करती हैं, जो पार्टी रहनुमा दीगर करते हैं, जो फैसल चौधरी साहब हमारे आपके शोज में आके बातें करते हैं, उससे आपको नहीं लगता कि PTI के अपने अंदर जो फूट है वो भी बहुत ज्यादा, उस पर भी जिम्मेदारी आयद होती है PTI के अपने लोगों के ऊपर, जो बानी के मामलात यहाँ तक पहुंचे? उम्मीद है कि जो मैं अब बात करने लगा हूँ भट्ट साहब को पसंद भी आएगी और भट्ट साहब जो है ना वो इंटरप्ट भी नहीं करेंगे। देखिए जहां तक तो गंडापुर साहब की बात है ना, तो ये जो सारी इस वक्त डिस्कशन हो रही है या सारा जो कुछ भी हो रहा है, गंडापुर साहब इसमें कहीं भी शामिल नहीं है। तो गंडापुर साहब जो कुछ कर रहे हैं वो सिर्फ मीडिया कंजम्पशन के लिए कर रहे हैं,
ورنہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان جتنے معاملات اس وقت چل رہے ہیں اس میں دیگر 4 شخصیات تو شامل ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے. ان 4 شخصیات میں محمود اچھگزئی ہیں, بیرسٹر گوہر ہیں, سلمان اکرم راجہ ہیں, سہیل آفریدی ہیں. یہ 4 شخصیات پی ٹی آئی کی ہیں جو اس وقت آن بورڈ ہیں, جو حکومت کے ساتھ بات چیت کر رہی تھیں. آپ کو یہاں روکوں گی میں, یہ 4 شخصیات ہیں جو بات چیت کر رہی تھی. بات چیت کہاں پہنچی ہے, ہم یہیں سے سٹارٹ کر لیں گے. کل ایک فوٹیج آئی تھی جس میں علی امین گنڈا پور آتے ہیں, سلام کرتے ہیں سہیل آفریدی سے, پھر سہیل آفریدی صاحب کے ساتھ بیٹھی ہوئی شخص ہے جو ان کے کان میں کچھ کہتے ہیں اور سہیل صاحب اٹھ کے چلے جاتے ہیں. تو اس سے یہ ایک امپریشن گیا میڈیا میں کہ سہیل آفریدی جو ہیں گنڈا پور صاحب کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے ہیں. اچھا اختلافات کی دیکھیں وہ اب یہ ایک بالکل الگ موضوع ہے. میں پہلے وہ والی بات مکمل کر لیتا ہوں, پھر میں اس کو بات کر لیتا ہوں تھوڑی سی. یہ بالکل صحیح آپ کی آبزرویشن ہے, یہ بھی ایک موضوع ہے اس وقت. لیکن میں آپ کو وہ بتا دوں کہ جو پی ٹی آئی کے اندر اس وقت چل رہا ہے, دیکھیے پی ٹی آئی کی 4 شخصیات ہیں جو محسن نقوی صاحب کے ساتھ آن بورڈ تھیں, اور محسن نقوی صاحب جو ہے وہ ریپرزینٹ کر رہے تھے. تین سے مراد یہ کہ ہیں ابھی بھی, چلیے آپ یوں کہہ لیں, لیکن یہ اس آج کی ساری جو گفتگو پہلے محسن نقوی صاحب نے کی, بعد میں علیمہ خان صاحبہ نے ٹیلی ویژن پر آ کر کی ہے. یہ جو پنجابی میں گھڑمس کا لفظ ہوتا ہے, یہ گھڑمس پر مچنے سے پہلے جو چیزیں تھیں وہ ٹھیک چل رہی تھیں. ایسا لگ رہا تھا, یعنی 3 دن پہلے یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ عمران خان کو اسپتال شفٹ کرنا ہے, یہ 100% فیصلہ ہو گیا تھا, اسموتھلی چیزیں آگے بڑھ رہی تھیں. لیکن پھر اس میں کچھ غلطیاں ہوئیں. بیرسٹر گوہر صاحب کو بلایا گیا کہ آپ آ جائیں اڈیالہ, ایک نان پولیٹیکل ڈاکٹر کا نام دے دیں. بیرسٹر گوہر صاحب نے سلمان راجہ کو فون کیا, سلمان راجہ صاحب نے محمود اچھگزئی صاحب سے پوچھا, محمود اچھگزئی صاحب نے علیمہ خان صاحبہ سے پوچھا, علیمہ خان صاحبہ نے جو ہے وہ اپنا فیصلہ سنایا. وہ فیصلہ ایسا تھا جو پارٹ پی ٹی آئی کے لیے درست ثابت نہیں ہوا. پھر بیرسٹر گوہر صاحب کو جب ہسپتال بھیجا گیا, بیرسٹر گوہر صاحب نے ایک اور غلطی کی, اور پھر انہی دوستوں کی سب کی مشاورت سے کی, اور وہ غلطی یہ کی انہوں نے میڈیا سے چھپانے کا فیصلہ کیا. وہ بھی کاؤنٹر پروڈکٹیو ثابت ہوا. بھئی آپ گئے ہیں, ڈاکٹر سے ملے ہیں, آپ کا اطمینان ہے یا عدم اطمینان ہے, دونوں صورتوں میں آپ میڈیا کو بریف کریں. چھپانے سے آپ کا اور گڑبڑ ہوئی. تیسری اس میں گڑبڑ جو ہوئی ہے وہ دھرنوں کے معاملے پر ہوئی ہے. پاکستان پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس دھرنے کے حق میں نہیں تھی. یہ جو دھرنے اس وقت ہو رہے ہیں, سلمان راجہ صاحب نے خالد خورشید صاحب کو, میری خبر میں دے چکا ہوں کہ خالد خورشید صاحب کو فون کیا, ان سے کہا کہ آپ یہ دھرنے ختم کریں. خالد خورشید صاحب نے انکار کر دیا کہ چیف آرگنائزر یوتھ کا میں ہوں, مجھے عمران خان صاحب نے بنایا ہے, میں کسی کے ماتحت نہیں ہوں. انہوں نے انکار کیا. اور علیمہ خان صاحبہ کی رائے بھی یہ تھی, علیمہ خان صاحبہ کی یہ کہ دھرنے جاری رہنے چاہیے. مختصراً کیونکہ وقت ختم ہو گیا, آئی وش کہ ہم آپ سے گھنٹوں اس کے اوپر بات کر سکتے, کیونکہ لوگ جاننا چاہ رہے ہیں کہ کیا چل رہا ہے اور کیا ہو سکتا ہے آگے, یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا. بٹ وہی وقت کی ہمارے پاس قلت ہے. مجھے بس یہ بتا دیجیے گا کہ ذمہ داری پھر علیمہ خان صاحبہ پہ عائد ہوتی ہے, اور محسن نقوی صاحب نے آج جو پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ وہ کچھ نہیں ہونے دے رہی, تو وہ صحیح. دیکھیں آپ ایک نقطہ محسن نقوی صاحب کی گفتگو میں سے نکالیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ساری پی ٹی آئی آن بورڈ ہے, یعنی ٹھیک ہے سوائے علیمہ خان صاحبہ کے. اس کا مطلب ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو گڑبڑ ساری ہوئی ہے دھرنے ورنے کرانے والی, یہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے نہیں کرایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ چینل مزید بھی اوپن رہ سکتا ہے اور اس میں سے کچھ آپ رزلٹ نکال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کوئی رزلٹ نکل سکتا ہے. بٹ صاحب بہت ہی کم ٹائم ہے, مجھے بتائیں, انہوں نے کہا کہ 4 شخصیات آن بورڈ تھیں, یہ شخصیات ابھی بھی آن بورڈ ہیں, حکومت بھی اس میں آن بورڈ ہے, یا معاملات جو ہیں ڈائریکٹ محسن نقوی سے ہو رہے ہیں؟ ان باتوں کا کیونکہ نواز شریف صاحب کو پتہ, وہ انٹرسٹ بھی نہیں لیتے نا. یہ محسن نقوی صاحب کو پتہ ہے یا جن کو پتہ ہونا چاہیے, ان کے اختیار میں نہیں ہے تو وہ کہتے ہیں کیا انٹرسٹ لینا. اچھا میں بات کروں, ٹھیک ہے, نہیں فرمائیے. پرسپشن یہی چلے گی, حکومت کے پاس پاور نہیں. میں بتاتا ہوں نا, ان کی پاور نہیں ہے. بات بھی آ کے میں یہ پاور کی بات بتانے لگا. بات بھی آ کے سہیل آفریدی کس سے کر رہا ہے, پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات بھی کر رہا ہے, اچھا بچہ بھی بن گیا ہے. اب آپ کہتے ہیں جی کہ یہ جو 4 لوگ ہیں یا 5 لوگ ہیں, بات یہ ہے کہ اس راستے پہ آ گئے نا, 1.5-2 سال نہیں گزرے بھی, میں ان سے بات کروں گا, پھر ان سے بات کر کے ایک بات تو ثابت ہوگی نا, سنیں نا, انڈائریکٹلی تو انہی سے وہ دیکھیں نا 2018 میں جس شخص کو لایا گیا, جو لوگ لے کے آئے وہ سارے اپنے اپنے انجام کو پہنچے, یہ بھی پہنچ گئے. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں, نہیں سنیں, مراد ہے سزا کاٹ رہے ہیں اور میرا کوئی مراد نہیں. پی ٹی آئی میں وہ کہتے ہیں نا جوتیوں میں دال بڑھنا, اتنا کچھ ہے نا. آپ مجھے بتائیں, ہم تو ان کو دیکھ رہے ہیں کہ 10 گروپ ہے اس میں. میں تو اس پہ حیران ہوں کہ سہیل آفریدی آیا نا, تو گنڈا پور جو ہے نا, گنڈا پور وہ کیسے بیٹھے گا, اس کی سیٹ اس نے لی ہے. تو یہ ان کا ایسے ہی معاملہ چلتا رہے گا. کہا کہ ہم دیکھ رہے ہیں, یہ نہ ہو کہ آپ دیکھتے ہی رہے. نہیں, ہم دیکھتے نہیں رہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی سپریم کورٹ جو ہے نا آزاد ہے اور عدالتوں کے پاس جا رہے ہیں. ایک بات کر دوں, آج عدالت کہہ دیں کہ عمران کو یہ درخواست دے دے ادھر بھیج دو بنی گالا, تو حکومت کو کوئی اعتراض نہیں ہے. دے دے درخواست, جو سپریم کورٹ فیصلہ کرے گا حکومت اس پہ
अमल करें। ठीक है, बहुत सारे फैसले जिसमें वो कह चुके हैं मुलाकात करें, उस पर आप अमल नहीं कर सके। बातें बहुत सारी है, वक्त हमारे पास कम है। बहुत शुक्रिया असदुल्ला खान साहब, आप तशरीफ लाए, अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाला। नासिर भट्ट साहब को बात बुरी लगी हो माजरत के साथ, लेकिन बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, प्रोग्राम में जाते जाते कुछ जिक्र उस इंतहा पसंदी का जिसकी जड़ें बावजूद कोशिश के खत्म नहीं हो रही हैं, और अफसोस कि इंतहा पसंदी की इस सोच को मजहब से जोड़कर कच्चे जहनों को हिप्नोटाइज्ड किया जा रहा है। दीन हमारा तो ये कहता है कि एक बेगुनाह इंसानी जान की हुर्मत काबे से भी बढ़कर है, और यहाँ जिक्र बिला तफरीक रंग, नस्ल, मजहब, इंसानी ज़िंदगी का है। और हम देख रहे हैं कि हर रोज़ यहाँ पर मजलूमों की, बेगुनाहों की जानें ली जा रही हैं। आज भी ISPR ने बजौड़ में एक खुदकुश हमले पर प्रेस रिलीज जारी किया है, जिसके मुताबिक एक खुदकुश बमबार ने बारूद भरी गाड़ी से 11 सिक्योरिटी एहलकारों की जान ले ली है। ये जो हमला था, इस हमले में एक 9 उम्र लड़की भी शहीद हुई, जिसे बारूद के बे का भी इल्म नहीं था। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये वाज़ेह फरमान है कि लोगों को नुकसान न पहुंचाओ और न ही उन्हें रुस्वा करो। नाज़रीन, पाकिस्तान की इंसदाद इंतहा पसंदी की पॉलिसियाँ भी इसी फिक्र की अक्कास है, जो मजहब के नाम पर फैलाई जाने वाली शिद्दत पसंदी को रद्द करके अदल और रवादारी का एक ऐसा पुरअमन मुहज़्ज़ब मुआशरा तश्कील देती है, जहाँ हर फर्द की जान, उसका माल और उसकी इज्जत आबरू महफूज हो। हमें सोचना होगा कि हमारी मंजिल कहाँ है और वो पाकिस्तान कहाँ है, और इस मुआशरे की तश्कील में हमारा किरदार कहाँ है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। कल फिर इसी वक्त इसी स्क्रीन पर मुलाकात हो रही होगी। अल्लाह हाफ़िज़।